अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मेरा सलाम। मुनसिफ अमान एडवोकेट का सलाम। आज मैंने आपको ये इस चैनल पे दावत दी है, हर्बल वे चैनल पे, जो सेहत के इश्यूज़ पे बात करता है, और डॉक्टर प्रोफेसर मुनीर अहमद बडानी साहब का ये चैनल है। वो मेरे दोस्त ने रिक्वेस्ट किया है कि ये चैनल मेरा सब्सक्राइब करवा दें, इसलिए मैंने आज आपको इस चैनल पे आने की जहमत दी है। तो प्लीज़ इसकी वीडियो भी देखें और इसको सब्सक्राइब भी करें, और वीडियो ज़रूर 2, 3, 4 वीडियो देखें। आपको पता चलेगा कि आपके घर के अंदर ही आपकी बीमारी का इलाज मौजूद है। तो ये तो आपको डॉक्टर साहब की वीडियो से पता चलता रहेगा। फ़िलहाल मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ दोस्तों कि आज CCPO को, उमर शेख साहब को, हाई कोर्ट ने यह नोटिस जारी किया कि हफ्ते के अंदर इसका जवाब दें और सारा कुछ करें। और उसके जवाब में आज 5 दिन गुजरने के बाद CCPO उमर शेख ने माफ़ी का जिक्र किया है और माफ़ी मांगी है कि मैं अपनी माफ़ी मांगता हूं और मुझे माफ़ किया जाए, सारा कुछ किया जाए। ठीक है, 5 दिन गुजरने के बाद आज उसे पता है कि हाई कोर्ट में मेरी पेशी लग गई है। अब देख लें कि इखलाकी जिम्मेदारी तो ये है कि भाई जब एक पब्लिक में बात फैल गई है कि भाई ये CCPO उमर का बयान गलत है, उमर शेख साहब तुम्हारा बयान गलत है, इखलाकी तौर पे तुम इस्तीफ़ा दो। तुमने एक आदमी को हर्ट नहीं किया या दो बंदों के जज्बात से नहीं खेले, पूरी कौम के जज्बात से खेले और फिर पूरी दुनिया के जज्बात से खेले। ठीक, आज भी जो आपने बयान दिए अपने मीडिया को, उस बयान में भी आपकी ये गुंडागर्दी साफ मुझे नजर आ रही है। आपने कहा जी कि आप देखेंगे कि जनाब उमर शेख सारा सीधा कर देगा। इस फिक्रे का क्या मतलब है भाई? उमर शेख सारा सीधा कर देगा? आप गुंडे हो? आप क्या हो? आप कानून के मुहाफिज हो या गुंडे हो? ये कौन सी बयान आपने आज इस्तेमाल किया है लफ्ज कि तुम देखोगे कि उमर शेख सब नु सीधा कर देगा? इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है तुम्हारी नजर में? सबको सीधा कर देगा? भाई तुम कहो कि भाई मैं मुजरमों के लिए, मुलजमों के लिए, उनके लिए जनाब कानून के रास्ते अपनाएंगे, लोगों को सुकून देंगे, ये मैं सबको सीधा कर दूंगा। इस लफ्ज में ही आपकी गुंडागर्दी जो है ना महफूज है, इस छुपी हुई है, इस लफ्ज के अंदर ही छुपी हुई है जो आज आपने बयान दिया है। और फिर घर जाके आपने हाई कोर्ट के जब नोटिस आपको मिल गए हैं तो आपने कहा है कि जी मैं माफ़ी मांगता हूं। कोई माफ़ी काबिल कबूल नहीं है जनाब। टीवी चैनल देख लो सारे, इस्तीफा इस्तीफा इस्तीफा, इस्तीफे से कम कोई चीज़ नहीं है, ये समझ लो आप। इस्तीफे से कम इतना बड़ा आपने काम किया है, इस्तीफे। और 5 दिन गुजर गए, चले जी आपके मुंह से स्लिप ऑफ टंग हम उसे कहते हैं। आपको कोई ये हो गया है कि जी आपके जनाब अली आपके मुंह ज़बान फिसल गई है, तो ठीक है आप दूसरे दिन माफ़ी मांग लेते। आप आज 5 दिन गुजर गए हैं तो आप उसके ऊपर नहीं मांगी। अब आपने मांगी जब हाई कोर्ट ने आपको नोटिस जारी किया है, चीफ जस्टिस कासिम अली खान साहब ने। अब तुम वैसे भी नहीं बच सकते, एक बात। दूसरी बात दूसरों, जो मुराद सईद साहब है, उसने जो असम्बली में आज बात की है, उसने ये बात की है कि जी मैं ये जिम्मेदारी लेता हूं। पहले उसने कहा जी ये उस मोटरवे पे नहीं आता, ये वाकया मोटरवे पे नहीं आता। हालांकि उसको ये नहीं पता कि वो सिर्फ मोटरवे का वजीर नहीं है, वजीर मवासलात है, जिसमें मोटरवे, GT रोड, छोटे रोड, बड़े रोड सारे होते हैं। तो पहले उसने तकरीर में ये कहा जी कि ये मोटरवे नहीं है, लेकिन बाद में उसने कहा जी मैं जिम्मेदारी लेता हूं। तो जिम्मेदारी लेना ये लफ्ज कहने के लिए होता है? इसका मतलब ये होता है कि जब पूरा फिक्रा बोलो, पूरा फिक्रा, मैं जिम्मेदारी लेता हूं और मैं इस्तीफा देता हूं, ये पूरा फिक्रा है। खाली मैं जिम्मेदारी लेता हूं, ये कोई बात है? ये कोई बात नहीं है, ये कोई बात नहीं है। मैं चाहे गुस्से में करूं या आराम से करूं, आप ये कहें कि मैं जिम्मेदारी लेता हूं और इस्तीफा देता हूं, ये मुकम्मल फिक्र ये है। ठीक, अब जनाब CCPO साहब कहते हैं जी मैं माफ़ी मांगता हूं 5 दिन के बाद। तो फिर जिन मुलजमों ने
یہ جن ملزموں کو پکڑا ہے وہ اگر کہہ دیں کہ جی ہم معافی مانگتے ہیں تو آپ ان کو معافی دے دیں گے؟ آپ ان کو معافی دے دیں گے؟ ایک بات. دوسری بات یہ ہے، کتنے افسوس کی بات ہے کہ پرسوں وزیر اعلیٰ نے پریس کانفرنس کی ہے، راجہ بشارت نے پریس کانفرنس کی ہے، چوہان صاحب جو پرسونا نان گریٹا ہیں، جو سب سے ناپسندیدہ شخصیت اس وقت بنے ہوئے ہیں، اس نے پریس کانفرنس کی ہے. انہوں نے 2 ملزم بتائے ہیں نا، آپ سب کو یاد ہے نا، عابد علی اور وقار الحسن. اور آج ایک نئے بندے کا نام شامل ہو گیا. وقار الحسن نے تو کل آپ کے سامنے پیش ہو کے کہہ دیا تھا کہ بھئی میرا کیا تعلق ہے، آئے میں آگے ہوں، مجھ سے پوچھو. تو آج جناب کہہ رہے ہیں جی ایک نیا ملزم شفقت پیش ہوا ہے اور اس نے اعتراف جرم بھی کر لی ہے. یار یہ کیا انتظامیہ ہے، یہ کیا چیز ہے، یہ کیا پولیس ہے، یہ کیا حکومت ہے؟ اس طرح آپ ہمارے جذبات سے کھیل رہے ہیں. آپ اس کی سینسٹیونیس کو نہیں دیکھ رہے. اور آج جناب مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ یہ جو سی سی پی او ہے اس کو ساری کابینہ ڈیفینڈ کیوں کر رہی ہے؟ بھائی وجہ تو بتائیں. یہ سی سی پی او نے ایک بیان دیا ہے جس کو ہر پاکستان کا شہری جو ہے وہ اس کو مسترد کر رہا ہے اور اس کو جناب کہہ رہا ہے کہ یہ اس کا استعفیٰ بنتا ہے. تو یہ کابینہ پوری اس کے دفاع میں کیوں آ گئی ہے؟ یہ شہزاد اکبر اس کے حق میں بیان دے رہا ہے، مراد سعید اس کے حق میں بیان دے رہا ہے، سارے ہی دے رہے ہیں سوائے 1-2 کو چھوڑ کے. کیوں بھائی؟ اور آج شہباز شریف صاحب نے بھی فلور آف دی ہاؤس پہ کہا ہے کہ یہ معافی یہ کافی نہیں ہے، معافی تلافی. انہوں نے بہت زیادتی کی ہے، پوری قوم کے ساتھ زیادتی کی ہے، پوری سوسائٹی کے ساتھ زیادتی کی ہے. اس لیے خالی معافی سے، سی سی پی او کی خالی معافی سے، مراد سعید کے خالی بیان سے کہ جی میں ذمہ داری قبول کرتا ہوں، بھائی اس کا تو پورا فکر یہی ہے کہ میں ذمہ داری قبول کرتا ہوں اور استعفیٰ دیتا ہوں، ورنہ تم کو میں ذمہ داری قبول کرتا ہوں تو بس. اس کا مطلب بس کیا ہے؟ اس کا مطلب. اور وہ بھی 5 دن کے بعد آج اسمبلی میں آپ سے پوچھا گیا ہے تو مراد سعید وہاں پہ بولا ہے. یہ بڑے ہی بولے ہیں جی، بولا سمجھتے ہیں نا، بھولے اور بولے یہ ہیں. 5 دنوں کے بعد دونوں جو ہے نا اپنی، ایک کہتا ہے میں ذمہ داری لیتا ہوں اور دوسرا کہتا ہے میں معافی مانگتا ہوں. تو یہ کوئی معافی مانگنے والی بات نہیں ہے، کوئی معافی قبول نہیں ہے. مراد سعید تم اگر ذمہ داری لیتے ہو نا تو استعفیٰ دو، پورا فکرہ پورا کرو. اور شہباز شریف صاحب نے بھی آج صحیح باتیں کی ہیں اور مریم نواز کا یہ اس بیان کا جواب دے نا کہ پوری کابینہ سی سی پی او کو کیوں دفاع کر رہی ہے. اس کے پیچھے مقاصد ہیں. آئی جی کو لگانا، سی سی پی او کو لگانا، اس کے پیچھے مقاصد ہے. اگلی ویڈیو میں ہوگی، میں لنک دے رہا ہوں اس میں ہربل وے کا. کائنڈلی آپ اس کو لازمی سبسکرائب کریں. صبح تک میں نے یہ مکمل کروانا ہے دوست کا چینل. تو آپ سے میری ریکویسٹ ہے، بنتی ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ ان کا چینل سبسکرائب کریں اور سبسکرائب کرنے کے بعد 2-3 ویڈیو ضرور دیکھیں. پسند آئے تو ٹھیک ہے، نہیں تو اگلی دفعہ میں اس چینل پہ آپ کو نہیں دعوت دینے کا کہوں گا. تھینک یو. خدا حافظ.